आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना पीना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम आपको तफसील से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने पीने का सुन्नत तरीका बताएंगे, जिस पर अमल करने से एक मुसलमान अल्लाह ताला की खुशनुदी का मुस्तहिक बन जाता है और बीमारियों से महफूज रहता है। और इसके अलावा आज की इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमानों को कैसे दावत देते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वलीमा कैसा था, आपने हसन और हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का अकीका कैसे किया, जब कोई फौत हो जाता तो अहले मैयत के लिए खाना तैयार करने की तरगीब कैसे देते, आप दस्तरख्वान पर कैसे बैठते थे, आप किस चीज पर खाना रख कर खाते थे, आपके खाने का अंदाज कैसा था, खाना खाने से पहले क्या करते, खाना खाने के बाद क्या करते, रात का खाना क्यों नहीं छोड़ते थे, किस चीज की रोटी ज्यादा पसंद थी, कौन सा सालन ज्यादा पसंद करते और इसकी वजह क्या थी, आप शहद, लहसुन, प्याज और खजूर कैसे खाते थे। खाने पीने से मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुसलमानों के लिए एक मुकम्मल अस्वा हुस्ना है। जिंदगी के तमाम शोबों के लिए इसमें आपको रहनुमाई मिलती है, जैसा कि कैसे खाना पीना चाहिए, कैसे उठना बैठना चाहिए और लोगों से मामलात किस तरह से करने चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना पीना निहायत सादा था। खाने पीने की आदत सादा और काबिल अमल थी। आप सादा खाना तनावुल फरमाते और किसी भी चीज से ऐब न निकालते। जो चीज पसंद होती उसको रगबत से खाते और जो नापसंद होती उसको खामोशी से छोड़ देते। खाने में आपको मीठी चीजें और शहद मरगूब था। शोरबे वाला सालन ज्यादा पसंद फरमाते और कद्दू गोश्त आपकी पसंदीदा गजा थी। खजूर, गोश्त, मुर्ग, खरगोश और सुरगाब को तनावुल फरमाया। इसी तरह आपने भुना हुआ गोश्त और ताजा और खुश्क खजूरें खाई थी और खालिस दूध और पानी मिला हुआ दूध नोश किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सत्तू शहद और पानी में मिलाकर भी पिया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्खन के साथ खजूरें खाई हैं और इसको आप पसंद फरमाते थे। उम्दा खाने को रद्द भी ना फरमाते थे और ना इसके लिए तकल्लुफ करते थे, बल्कि आपका तरीका ये था कि जो मुयस्सर आ जाता वो खा लेते। ऐसे मौके भी आए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र करना पड़ा, हत्ता कि आपने भूख की वजह से पेट पर पत्थर भी बांधे हैं। दोस्तों, कई महीने इस हालत में गुजर जाते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आग तक न जलती। आपका बड़ा खाना वो होता जो जमीन पर एक दस्तरख्वान पर रखा जाता। आप 3 उंगलियों से खाना तनावुल फरमाते, जब फारिग होते तो उनको चाट लेते और ये चाटना सबसे बेहतरीन लुकमा होता, क्योंकि मुतकब्बिर आदमी एक उंगली से खाया करता है और खाने का हरीस 5 उंगलियों से खाता है। आपके खाने के आदाब ये थे कि आप टेक लगाकर खाना नहीं खाते थे। टेक लगाने की 3 सूरतें हैं। एक ये कि पहलू के बल बैठना, दूसरा 4 जानों होकर बैठना और तीसरी सूरत यह है कि एक हाथ पर टेक लगाकर दूसरे हाथ से खाना। ये तीनों सूरतें मजमूम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने की इब्तिदा में बिस्मिल्लाह और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते। बनु अमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपना दस्तरख्वान उठाते तो फरमाते, सब तारीफ अल्लाह के लिए है, ऐसी तारीफ जो बहुत ज्यादा पाकीज़ा और बाबरकत है, इस हाल में कि इसकी जात किसी की मोहताज नहीं और ना ही इसको छोड़ा जा सकता है और ना ही इससे बेनियाजी बरती जा सकती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाने के बाद अपनी उंगलियों को चाट लेते। इन लोगों के पास रुमाल तो नहीं थे कि वो अपने हाथों को साफ करते और खाने के बाद हाथों का धोना उनकी आदत भी नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर और बेशतर बैठकर ही पानी पीते, बल्कि आपने खड़े होकर पानी पीने से मना फरमाया है। आपने बिला उज़र बस एक दफा खड़े होकर पानी पिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे जमजम पर तशरीफ लाए और लोग इससे आबे जमजम निकाल कर लोगों को पिला रहे थे, चुनाचा आपने डोल लिया और खड़े होकर इससे पिया। जब आप कोई मशरूब नोश करते तो अपने दाएं जानिब बैठे शख्स को वो पानी दे देते, ख्वाह आपके बाएं जानिब बैठा हुआ शख्स इससे मर्तबे में बड़ा ही क्यों ना हो। अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने से पहले अल्लाह का नाम लिया करो और हर शख्स अपने नजदीक से खाए। दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक लोगों की दावत करने पर उम्मत को उभारा है, इसलिए कि ये अमल बाहिमी मोहब्बत का सबब है। नीज आपने इस बात पर जोर दिया है
کہ دعوت پرہیزگار لوگوں کی ہونی چاہیے، فاسقوں کی نہیں۔ چنانچہ نبی کریم نے فرمایا تم اپنا کھانا نیک لوگوں کو کھلاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس چیز سے منع کیا ہے کہ وہ دعوت کے موقع پر، خاص طور پر ولیمے کی دعوت کے موقع پر، مالداروں کو تو بلائیں لیکن غریب لوگوں کو نہ بلائیں۔ چنانچہ انہوں نے فرمایا سب سے برا کھانا ولیمے کا وہ کھانا ہے جس کے لیے مالداروں کو تو دعوت دی جائے مگر غریب لوگوں کو نہ دی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے محبت کیا کرتے تھے اور تھوڑے سے کھانے کو بھی ان میں تقسیم فرما دیتے تھے۔ ابو نعیم ابن حسنی اور حاکم نے حضرت ابو سعید القدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ ہند کے بادشاہ نے آپ کی خدمت میں چند تحائف پیش کیے۔ جو چیزیں اس نے ہبہ میں دی ان میں ایک گھڑا بھی تھا جس میں سونٹ بھی تھی۔ آپ نے ہر آدمی کو اس کا ایک ایک ٹکڑا کھلایا اور مجھے بھی ایک ٹکڑا کھلایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے شخص کو کھانا کھلاتے اور بیمار کی بیمار پرسی کرتے اور قیدی کو رعا کرنے کی ترغیب دیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں ہاتھ سے کھانا کھاتے اور دائیں ہاتھ سے پانی پیتے تھے اور دوسروں کو بھی اس کی ہدایت کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھائے اور اپنے دائیں ہاتھ سے کھائے اور جب پیے تو دائیں ہاتھ سے پیے، بے شک شیطان بائیں ہاتھ سے کھاتا اور بائیں ہاتھ سے پیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہمان کو کلفت میں نہ ڈالو ورنہ تمہارے دل میں اس کی نفرت پیدا ہوگی، اور جو مہمان سے بغض رکھے وہ حقیقت میں اللہ سے بغض رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کو قبول کرنے کی تاکید فرماتے۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ نے فرمایا وہ دعوت قبول کرو جس کی تمہیں دعوت دی جائے۔ دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کا اہتمام فرماتے تھے کہ کھانا حلال ہو، کسی حرمت کا اس میں دخل نہ ہو، جیسے نجس یا حرام چیز ہونا، جیسے خنزیر کا گوشت، پیدا ہوا خون، کیونکہ یہ حرام ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ جو کچھ احکام بذریعہ وحی میرے پاس آئے ہیں ان میں تو کوئی حرام غذا نہیں پاتا کسی کھانے والے کے لیے جو اس کو کھائے، مگر یہ کہ وہ مردار ہو یا کہ یہ بہتا ہوا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو۔ اسی طرح ناپاک چیزوں سے منع کیا گیا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات کا کھانا کھاؤ گرچہ ایک مٹھی کھجور ہی کیوں نہ ہو، اس لیے کہ رات کا کھانا چھوڑنا بڑھاپے کا سبب ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھنا ہوا گوشت مسجد میں کھایا۔ گوشت کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گوشت اہل دنیا اور اہل جنت کی سب غذاؤں کا سردار ہے۔ نیز آپ نے فرمایا کہ پشت کا گوشت عمدہ گوشت ہے۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کوئی شوربے والی چیز پکاؤ تو اس میں پانی کچھ زیادہ کر لیا کرو اور اپنے ہمسائے کا بھی خیال کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص روزانہ صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لیا کرے اسے اس دن زہر اور جادو سے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ آپ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ اجوا جنت کا پھل ہے اور اس میں زہر سے شفا دینے کی تاثیر ہے۔ زیتون کے تیل کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ زیتون کا تیل کھاؤ اور اس سے مالش کرو کیونکہ یہ مبارک درخت سے پیدا ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے دعوت دی جائے اور وہ قبول نہ کرے تو اس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی، اور جو شخص بن بلائے دعوت میں شریک ہو جائے تو وہ چور کی طرح چھپ کر داخل ہوا اور ڈاکو کی طرح بڑی دلیری سے باہر آیا۔ حضرت ابو سعید القدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالے کے ٹوٹے ہوئے حصے سے پینے اور مشروب میں پھونک مارنے سے منع فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کھانے پینے میں سنت نبوی کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور اپنے پیارے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔